नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। इस वक्त हमें टेलीफोन लाइन पे ज्वाइन किया है तारिक मसूद यासीन साहब ने, जो कि RPO हैं गुजरांवाला के, और इस इंसिडेंट के बाद इन्हें वहाँ पर पोस्ट किया गया है। अस्सलाम वालेकुम तारिक साहब। वालेकुम अस्सलाम जी। तारिक, दिस इज नजम सेठी, कैसे मिजाज हैं आपके? सर शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, थैंक यू वेरी मच। मैं बड़ा खुश हूँ कि आपको इस ओहदे पे लगाया गया है। आई नो यू आर एन अपराइट, ऑनेस्ट एंड ब्रेव पुलिस ऑफिसर, और हमारी बड़ी उम्मीद है कि आप अब जो कार्रवाई वहाँ करेंगे, जो माहौल बदलेंगे, हमें बहुत आप पर उम्मीदें हैं। मुझे तारिक ज़रा अपडेट दे दीजिए कि अब क्या हो रहा है इस केस के बारे में, और उसमें मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स का क्या रोल है और आपका क्या रोल है? सर ये कल मैंने चार्ज लिया है दोपहर को, और उस वक्त तक की जो, बल्कि आज तक की जो सूरत हाल है वो ये है कि इसकी जो क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन का पार्ट है वो एडिशनल IG CID मुश्ताक सुखेरा साहब उसको हेड कर रहे हैं, और वो इसके इस पार्ट को देखेंगे कि इसमें क्राइम का आंसर कहाँ तक है, कौन को लोग इसमें इन्वॉल्व हैं, इसके फैक्ट्स जो हैं वो केस के क्या हैं, वो इसको डिटरमिन कर रहे हैं, और होपफुली 2-3 दिन में वो इसको मुकम्मल कर रहे हैं। इसके अलावा हमारे DIG हैं मेजर मुबशर साहब, वो इसका वो पार्ट कवर कर रहे हैं जिसमें पुलिस की नेग्लिजेंस का पहलू है। वो उस एक इंक्वायरी उसके ऊपर कंडक्ट कर रहे हैं जिसकी बेसिस के ऊपर जो है वो पुलिस ऑफिसर के रोल को देखा जाएगा। तो बाकी जो हमारा रोल है इस वक्त एज RPO कह लें और वहाँ पे DPO के तौर पे कह लें, वो ये है कि जो नॉमिनेटेड जो इसमें मुल्जिमान हैं हम उनको गिरफ्तार करने की कोशिश कर रहे हैं, और हम CID को जो है वो उसमें असिस्ट कर रहे हैं। तो उस हवाले से जो है वो तमाम जो तरीके हैं गिरफ्तार करने के वो इख्तियार किए जा रहे हैं। इवन जो है वो FIO को ऑन बोर्ड ले लिया है। मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर से जो है वो जो इसमें इम्पॉर्टेंट हैं, जिनका गिरफ्तारी जो है वो ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, उनको जो है वो उनको एग्जिट कंट्रोल लिस्ट के ऊपर भी ले आए हैं। तो ये वो चीज़ें हैं जो इस केस में हम प्रैक्टिकली इस केस के लिए कर रहे हैं। तारिक, दो पहलू हैं। एक पहलू तो ये है कि जब इंसाफ लोगों को नहीं मिलता और डाकू, डकैत, बर्गलर्स, क्रिमिनल्स अदालतों की वजह से छूट जाते हैं तो एक फ्रस्ट्रेशन होती है, और फिर उसकी वजह से एक नया कल्चर बनता है कि कानून को अपने हाथ में ले लिया जाए। दूसरा ये कि जब पुलिस भी इस किस्म के कल्चर को इनकरेज करती है तो फिर इस किस्म की खतरनाक सिचुएशन सामने आ जाती है। अब आप ये दोनों पहलू सामने रख के एज न्यू RPO आप किस किस्म की कार्रवाई करेंगे कि गुजरांवाला के अंदर जो एक माहौल बना हुआ है पूरी डिस्ट्रिक्ट के अंदर, जो अफसोस से मैं ये कहना चाहूँगा, आपको इस पर तबसरा करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि आपके कॉलीग की बात हो रही है, मगर मैंने खुद जो चीज़ें सुनी हैं गुजरांवाला में चीमा साहब के बारे में कि वो किस किस्म की कार्रवाई करते रहे हैं, मैं आपसे सुनना चाहता हूं कि अब आपका क्या रवैया होगा। सर मेरा बड़ा इसमें एक सिंपल जो है वो एक प्रोफेशनल अप्रोच है, बड़ी सिंपल प्रोफेशनल अप्रोच, जिसके लिए जो है वो मुझे ट्रेन किया गया, जिसके लिए जो है वो मैंने पुलिस डिपार्टमेंट को ज्वाइन किया गया, और उसकी बेसिक जो कॉन्सेप्ट है वो ये है कि हमें तो रूल ऑफ लॉ को इंश्योर करना है, हमें जो है वो कॉन्स्टिट्यूशन को अपहोल्ड करना है। अब इसके पैरामीटर्स के अंदर रहते हुए हमने परफॉर्म करना है। हमने ये जो है वो कानून को अपने हाथ में तो लेने का इख्तियार है नहीं। हमारा एक डिटरमिन्ड इन सारे कवानीन के अंदर, आइन में हमारा एक रोल जो है वो मुतय्यन है, लॉ में मुतय्यन है। हमने उस रोल के अंदर रहना है, उस रोल से बाहर नहीं जाना। मगर तारिक, मुझे ये बताइए, बेसिक प्रिंसिपल होगा जिससे ये तो बड़ी अच्छी बात है, बड़ी अच्छी बात है, मगर ये तो कहने वाली बात है ना कि कानून की बालादस्ती होगी, मगर अगर क्रिमिनल्स को जस्टिस सिस्टम नहीं उनको क्रिमिनलाइज करके पनिश कर सकता तो फिर, और जिसमें पुलिस की प्रोसिक्यूशन का बहुत बड़ा हाथ है, नाकामी है, तो फिर हम यही इसी किस्म के मोड़ पे आके खड़े हो जाएंगे। ये आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है। ये जो वाकया हुआ है इसने हमें यकीनन एक नया रास्ता दिखाया है, और इसने हमें जो है वो एक गाइडिंग प्रिंसिपल जो है वो अब प्रोवाइड किए हैं कि अब अगर हमने इसी रास्ते को जो है वो इख्तियार किया तो इससे ज्यादा बदसूरत और इससे ज्यादा अगली सिचुएशन हम दुनिया को दिखा रहे होंगे, अपने मुल्क को दिखा रहे होंगे, हम अपने बच्चों को एक बहुत बुरा मुस्तकबिल दे रहे होंगे। अभी हमें जो है वो उस प्रोफेशनलिज्म की तरफ जाना है जिसके अंदर हम अपने ये इन्वेस्टिगेशन साइड को इस हद तक स्ट्रॉन्ग करें, स्ट्रेंथन करें
کہ اس کے اندر جو ہے وہ ہم اپنے کیس جو ہماری ڈیوٹی ہے اس کرمنل جسٹس سسٹم کے اندر جو پولیس کا ہمارا پروفیشنل رول ہے ہم اس کو افیکٹولی جو ہے وہ کریں. اور اس کے لیے گجرانوالہ کے اندر میں نے ابھی سے جو ہے وہ 2-3 سٹیپس جو ہے وہ میجر لیے ہیں اور میں نے کام شروع کر دیا ہے, جس میں ایک جو ہے وہ کمیونٹی پولیسنگ کا کانسیپٹ ہے, ٹو گو ٹو دا پبلک, یہ جو مائنڈ سیٹ ہوا ہوا ہے اس مائنڈ سیٹ کو ریورس کرنا اور ان کو اپنے آپ کو پروٹیکٹ کرنے کا طریقہ سکھانا اور ان کے ساتھ ایک ریپورٹ ڈیولپ کرنا. اور دوسری چیز وہ موسٹ امپورٹنٹ یہ ہے کہ ان چیزوں کو روکنے کے لیے ایک ویجیلنس کا نظام جو ہے وہ وضع کرنا. اور تیسری چیز جو ہے وہ یہ ہے کہ انویسٹیگیٹرز کی ٹریننگ, وہ میں نے آج سے ہی پلان شروع کر دیا ہے کہ انویسٹیگیشن جو لوگ کرتے ہیں ان کو ہم پروفیشنل انداز میں ٹرین کریں. اور دوسری ہے پولیس کی ایٹیٹیوڈنل چینج جو پرٹیکولرلی گجرانوالہ رینج کے اندر بہت امپورٹنٹ ہے. اس کے لیے میں نے ڈیسائیڈ کیا ہے کہ میں بہت جلدی اس کے لیے انشاءاللہ ہم ایک کلاسز ایک لیکچرز کا سلسلہ شروع کر رہے ہیں جس میں سول سوسائٹی کو انوالو کروں گا, جس میں یہاں کے میڈیا کو انوالو کروں گا. میں ایک سوال لاسٹ, مجھے یہ بتائیے, میں نے یہ پوری اس کی فلم فوٹیج دیکھی ہے اس حادثے کی اور آپ یقین کریں کہ میں تو ہل گیا ہوں, بالکل ہل گیا ہوں, اتنی خوفناک ہے. پتہ نہیں آپ نے پوری ان اڈلٹریٹڈ اس کی فوٹیج دیکھی ہے کہ نہیں. ہمارے یہاں ڈسکشن چل رہی ہے کہ کیا عوام تک یہ فوٹیج دکھا سکتے ہیں ہم کہ نہیں. کچھ لوگ کہتے ہیں دکھانی چاہیے, عوام کو احساس ہونا چاہیے کہ دیکھیے اس قسم کی چیز ہو رہی ہے اور نہیں ہونی چاہیے. کچھ لوگ کہتے ہیں نہیں عوام نہیں دیکھ سکے گی. میں چاہتا ہوں کہ گجرانوالہ کی ڈسٹرکٹ کے لوگوں کو تو احساس ہونا چاہیے کہ یہ کیا ہو گیا ہے. کیا آپ کا خیال ہے یہ فوٹیج دکھانی چاہیے یا نہیں دکھانی چاہیے؟ میرا اس کے اوپر جو اوپینین ہے کہ جتنا کچھ ابھی تک اس کے اوپر دکھایا جا چکا ہے, اور میری اپنی پرسنل فیلنگ ہے کہ گجرانوالہ میں لوگوں کی اپروچ ایبسلیوٹلی اسی فوٹیج کو دیکھ کر چینج ہو چکی ہے. اور اب اس کا جو ہے وہ اگر اس کو ہم اس ڈیٹیل میں لے کے جائیں جس ڈیٹیل کے اوپر فوٹیج موجود ہے, تو اس کا جو سائیکولوجیکل امپیکٹ ہمارے آنے والی جنریشن کے اوپر اور بچوں کے اوپر پڑے گا وہ بہت برا ہوگا. ابھی ہمیں اس کو یہیں پہ روک دینا چاہیے اور ہم اب جو ڈیمیج کنٹرول ہے اس کو کرنا چاہیے. یہ ایک بہت اگلی جو ہے وہ ہمارا پولیسنگ کا ایک جو ہے وہ یا ہماری سوسائٹی کا جو ہے وہ ایک امیج سامنے آیا. اب ہمیں یہاں رک جانا چاہیے اور اب ہمیں رک کے پروفیشنل پولیسنگ کی طرف اور ریفارمیشن کی طرف جانا چاہیے, جس کے لیے جو ہے وہ اب پریکٹیکل سٹیپس جو ہے وہ لینے شروع کر دیے. یہ گورنمنٹ کا ایک میجر ڈیسیجن ہے. ایک ایسے آفیسر کو یہاں لگایا ہے جو ایک اے ایس پی کی ٹریننگ کا انچارج تھا, جہاں میں بیسک میرا پرنسپل جو تھا وہ یہ تھا کہ میں رول آف لا کے اوپر جو ہے وہ اے ایس پی کو کہتا تھا. بڑی مہربانی, میں آپ کو گڈ لک وش کرتا ہوں. امید ہے کہ آپ یہ پرچم بلند رکھیں گے, مگر ایک چیز ہمارے رپورٹر حافظ کا خیال رکھیے گا. صاحب لیکن ایک جو بڑی جو امپورٹنٹ بات ہے اور بہت سے لوگ اب بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارا جو پولیسنگ کا نظام ہے, ایون جو ہمارا کرمنل جسٹس سسٹم ہے, وہ اتنا بری طریقے سے انفلوئنس ہو چکا ہے سیاست کی وجہ سے, پولیٹیکل انٹرونشنز کی وجہ سے, کہ شاید وہ ڈیلیور نہیں کر پاتا. میرا خیال ہے یہ بریک اب آ رہی ہے, مگر اس کے بعد میں ایک سوال کا جواب دینا چاہوں گا کہ یہاں جسٹس کیا ہونی چاہیے اور کس طرف توجہ دینی. ایگزیکٹلی اسی کے اوپر ہم ناظرین بات کریں گے ایک بریک کے بعد. ہمارے ساتھ